रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज ये जो इंडस हेरिटेज ट्रस्ट का जो इनाग्रेट किया है पाकिस्तानी और अफ़गानी हैंडीक्राफ्ट्स का, और जो डिस्प्ले यहाँ पे मैंने सारा देखा, आई एम ट्रूली इम्प्रेस्ड, क्योंकि मैं ख़ुद एक पर्सनली आई एम एन आर्टिस्ट और मैं क्राफ्ट रिवाइवल के ऊपर जो कश्मीरी हमारा हेरिटेज और कल्चर है उसको प्रिजर्व करने के लिए काफ़ी पर्सनल भी इस पे वर्क कर रही हूँ, क्योंकि वॉर जोन्स और कॉन्फ्लिक्ट जोन्स के अंदर जो आपका हेरिटेज और आपका कल्चर जो होता है उसको सबसे पहले जो है ऑक्यूपाइंग फोर्सेस या एनिमीज़ उसको अफेक्ट करते हैं। तो कल्चर को, कल्चरल राइट्स की, क्योंकि आजकल का दौर है, SDGs की बात होती है, तो आई बिलीव कि नॉट जस्ट कि हमारे कल्चरल राइट्स, हमारी आइडेंटिटी, हमारी हेरिटेज हैं, ये जो इन्होंने जिस किस्म की एम्ब्रॉयड्रीज़ को, और चाहे वो पाकिस्तान का कल्चर डिपिक्ट कर रहे हैं, अफ़गानी कल्चर को कर रहे हैं, उसको मॉडिफाई करके मॉडर्न टाइम्स के साथ, ताकि दुनिया तक जो है अफ़गानी और पाकिस्तानियों का जो है वो हेरिटेज और उनका जो है एक यूनिक आइडेंटिटी जो दुनिया के अंदर है अकॉर्डिंग टू कल्चरल राइट्स जो है वो डिपिक्ट हो। और उसके साथ साथ जो विमेन एम्पावरमेंट की मिनिस्ट्री है हमारे पास, उसके थ्रू भी, और वैसे भी बीइंग अ वुमन, एक बहुत मेजर चंक ग्लोबली, अगर हम इंटरनेशनल ट्रेड सेंटर की रिपोर्ट्स के मुताबिक देखें, यूनाइटेड नेशंस खुद एनुअली इसके ऊपर $32 बिलियन स्पेंड करता है हेरिटेज और कल्चर के ऊपर, और 70% जो इसके अंदर हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री है, इसके अंदर औरतें हैं, औरतों का इसके अंदर बहुत मेजर रोल है। और जो जिसकी मैंने अभी भी इनाग्रेट किया है एग्ज़िबिशन की, इसके अंदर भी 3000 से ज़ायद जो है रूरल एरियाज़ की औरतें हैं जो ये सारा कुछ कर रही हैं। तो एम्प्लॉयमेंट, इकोनॉमिक राइट्स उनके, और उनको एम्पावर करना, और उसके साथ साथ अपने कौम की भी शनाख्त करना, उसकी आइडेंटिटी को दुनिया के अंदर लेके जाना, ये एक बहुत बड़ी सर्विस है। और ये भी ह्यूमन राइट्स के अंदर ही आती है, कल्चरल राइट्स जो हैं। तो इसको प्रिजर्व करने के लिए कोई भी मुल्क जिसने तरक्की किया दुनिया के अंदर, जब तक कि वो अपनी आइडेंटिटी को ग्लोबलाइज नहीं करता और अपनी यूनिकनेस, अपनी तहज़ीब, अपनी हेरिटेज, अपने विरसे को स्टोर नहीं करता, तो वो फिर आइडेंटिटी लेस हो जाते हैं। तो इसलिए इसके ऊपर हम लोग भी, क्योंकि जो हम अपना भी एक इंटरम सेटअप के अंदर भी जो मैं प्लान बना रही हूँ, उसके अंदर एक मेजर रोल जो है वो कल्चरल राइट्स का है। और जो इसके अंदर, चाहे वो कश्मीर का कल्चर प्रिजर्व करना है, इंडियन इलीगली ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर का, क्योंकि हमारी भी वहाँ पे बैकबोन जो है हमारी आज़ादी की तहरीक की और इकॉनमी का, वो मेजर टूल है, चाहे वो हॉर्टिकल्चर इंडस्ट्री हो, टूरिज़म हो, हैंडीक्राफ्ट्स हो, वॉलनट फर्नीचर्स हो, कारपेट वीविंग हो। उसी तरह अफ़गानियों का देख लें, पाकिस्तानियों की हमारी कारपेट इंडस्ट्री है, हैंडीक्राफ्ट्स हैं। और जिस तरीके से आपने, मुझे बड़ा अच्छा लगा है कि इनको मॉडर्नाइज़ करके आपने जैकेट्स के ऊपर वही अफ़गानी और पाकिस्तानी मोटिव्स लगाए हैं विद हिस्टोरिकल बैकग्राउंड। आपने इसके अंदर जो मुग़ल एरा के टाइम के अंदर भी जिस तरीके से जो ट्रेडिशंस थे उनको भी आपने वो जाली वाले जो दिखाए हैं विंडोज़ के, और बादशाही मॉस्क का भी मोटिव्स डाले हैं, और भी जितनी भी क्राफ्ट्स को के थ्रू आपने अपना जो पूरा एक ट्राइबल कल्चर भी इसके अंदर डिपिक्ट किया है, पंजाब का कल्चर, सिंध का, बलूचिस्तान का, KPK का। तो ये बहुत ही खूबसूरत है कि जो मोटिव्स गलों पे लगाए जाते थे अब वो कुशन्स पे जा रहे हैं। तो इस तरह हम अपनी मार्केट एक्सपैंड करें। एक बहुत बड़ी पोटेंशियल है कि अगर हम अपनी हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री को जो है दुनिया के अंदर जो है इसको री-इंट्रोड्यूस कराएं, री-मॉडिफाई करें, और इसको विद चेंजिंग टाइम्स जो है इसको हम लोग इसके अंदर हम वो नई इनोवेशंस लाएं और इसके अंदर क्रिएटिविटी लाएं, ताकि हमारे प्रोडक्ट्स बिकें, हमारी आइडेंटिटी जो है पूरी दुनिया में उसका जो लोगो है वो स्प्रेड करें। और उसके साथ साथ हम एक बहुत बड़ी सर्विस दे रहे हैं। कितनी रिच सिविलाइजेशंस हैं ये, पूरी साउथ एशिया की अगर बेल्ट उठा के हम देख लें, चाहे वो पाकिस्तान है, चाहे वो अफ़गानिस्तान है, और चाहे वो कश्मीरी लोग हैं, तो ये बहुत यूनिक कपड़े, ड्रेसेस, फैरन्स, क्योंकि जब तक कि हम अपनी खुद नहीं प्रिजर्व करेंगे अपनी लैंग्वेज, अपने कल्चर को, अपनी हैंडीक्राफ्ट्स को, तो उस वक्त तक मैं समझती हूँ कि हम बेशक जितनी भी टेक्नोलॉजी में एडवांस कर दें, मगर हम अपनी इंडिविजुअलिटी को खो जाएंगे। तो अपनी लैंग्वेज को प्रिजर्व करना, अपने फोक सॉन्ग्स, अपनी पोइट्री, और मैं ख़ुद क्योंकि एक आर्टिस्ट और पेंटर हूँ, मेरी कोशिश होती है कि
کشمیری کلچر پہ خاص طور پہ اس لیے زیادہ ہوتی ہے کیونکہ وہ ایک تو تحریک تو ہم چلا ہی رہے ہیں مگر فور فرنٹ پہ، مگر وہاں پہ ایک جس طرح کا وار زون چل رہا ہے، اور ابھی اس وقت جو کچھ پیلسٹائن میں بھی ہو رہا ہے، اس کے اوپر بھی دل خون کے آنسو رو رہا ہے کہ اتنی خوبصورت قوم، اتنی بہادر قوم، اور جس طرح وہاں ظلم ہو رہا ہے، تو ان کا بھی ہیریٹیج کلچر جس طریقے سے ان کا ڈسٹروائے کیا جا رہا ہے، تو یہ جب اگر ہم جنگوں کی طرف جائیں گے تو ہم لوگوں کو کس طریقے سے پھر تو یہ سارے ربلز ہو جائیں گے. ہم لوگوں نے امن کا پیغام آرٹ اور کلچر کے تھرو دنیا کے اندر ایک بردرہڈ، یونٹی، ہیومینٹی کی طرف جانا ہے، ورنہ تو اتنی نفرتیں ہو جائیں تو ہم کسی ایک دوسرے کو برداشت نہیں کریں گے. ہم مارجنلائز سے مارجنلائز ہوتے جائیں گے، سب لوگ مارجنلائز کمیونٹیز کی طرح زندگی گزارنا اور ایک وقار کے ساتھ زندگی اور ایک آنر، ڈگنیٹی اور اپنی شناخت کو پہچاننا، اور اسی طرح دنیا کے اندر اپنا امن کا اور آرٹ اور کلچر کے تھرو پیس کا پیغام پہنچانا. اٹ از آئی تھنک ون آف دا موسٹ انڈر ویلیوڈ ٹول ان دا ورلڈ، اینڈ اٹ از سم تھنگ جس میں آئی ایم ویری پیشنیٹ، اور اس کے اوپر اس سے بھی زیادہ پیشنیٹ اس لیے ہوں کیونکہ اس کے اندر ایک بہت بڑی ایک انڈسٹری ہے جس کے اندر ہم اپنی خواتین کو بہت زیادہ امپاور کر سکتے ہیں، اکنامکلی بھی، اور اس کے ساتھ ساتھ سوشل سروسز، کمیونٹی سروسز کی طرف بھی جا سکتے ہیں. اور یہ جو انہوں نے بھی اس ادارے نے جو بنائی ہے انڈس ہیریٹیج ٹرسٹ، اس کے ساتھ ساتھ اور بھی جو بھی آرگنائزیشن سوشل ویلفیئر اور کلچر کو پرزرو کرنے کے لیے، اور انڈر پریویلیج جو رورل ایریاز کی عورتیں جہاں اصل بلو دا پاورٹی لائن جا رہی ہیں، تو یہ ماسز کی طرف جانا، سروس پرووائڈرز کی طرف جانا اور کنیکٹ کرنا، اور جہاں تک ہماری گورنمنٹ ہے، پلیٹ فارم ہے ہیومن رائٹس اور ویمن امپاورمنٹ کا، اس کے اندر جہاں جہاں فیسیلیٹیٹ ہم کر سکتے ہیں. اور میرا خود کیونکہ ایک پرسنل پیشن بھی ہے، اور ہم لوگ چاہتے ہیں کہ پاکستان کا جو گورنمنٹ بھی، کہ پاکستان کا کلچر جو ہے، جو اس کا اصل ٹرو سافٹ فیس ہے، وہ دنیا تک ہم لے کے جائیں. اور اس کے ساتھ ساتھ افغانی بھی، جو میرے اپنے خود دادا افغانستان سے تھے، کابل سے وہ یہاں آئے تھے پاکستان، تو افغانستان سے ایک نیچرلی بھی ایک بہت پیار ہے، اور بہت بہادر قوم ہے، اور بہت ہی خوبصورت قوم ہے، جس طرح پاکستانی قوم ہے، جس طرح کشمیری قوم ہے. تو ہم لوگوں کو مل کے ایک دوسرے کو یہ جوائنٹ ایفرٹ مجھے بہت اچھا لگا. اس سے بھی ہم پروموٹ کر رہے ہیں بردرہڈ، ہیومینٹی کی بات کریں، اور نیبرہڈ کے اندر پیس کی بات کر رہے ہیں. مل کے اگر ہم لوگ جوائن ہینڈس کریں گے تبھی ہم اپنی اس اگلی جنریشنز کو کوئی ایک پازیٹیو نوٹ پہ ہم جو ہے دنیا کو اس دنیا سے ہم سب نے چلے جانا ہے، مگر ایٹ لیسٹ ہم اپنی جو ہماری جنریشنز ہیں کہ ہم نے اپنے ٹائم میں اپنی فیوچر جنریشنز کے لیے امن اور پیس کا پیغام، اور سب سے اسٹرانگ پیغام آرٹ اور کلچر کے تھرو ہو سکتا ہے. بہت بہت شکریہ. A1 TV، سب پہ نظر، اندر کی خبر.